अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम मकबूल अहमद है और आप लोग मेरा YouTube चैनल देख रहे हैं। आलम इस्लाम और इस्लामी ममालिक एक अरसे से जवाल और पसमानदगी का शिकार हैं। मसाइल पर मसाइल पैदा होते चले जा रहे हैं और हमारे अरबाब इक़्तिदार और सरबराहान ममलिकत हर नए मसले पर दुनिया की तरक्की याफ्ता कौमों के सामने कशकोल गदाए लेकर हाजिर हो जाते हैं। इनकी ज़ाहिरी शान व शौकत, इनकी सरमाया और दौलत, इनकी फौजी और अस्करी ताकत, इनकी मादी और साइंसी बरतरी, इनकी सियासी क़यादत से आलम इस्लाम इतना मरूब है जिसकी हद नहीं। हमारे हुक्मरानों में भी मरूबियत और एहसास कमतरी का आर्जा वबाई सूरत इख्तियार कर चुका है। कहना चाहिए कि जो जितने बड़े ओहदे और मनसब पर फायज है और जिसकी जितनी जिम्मेदारियां ज़्यादा हैं, वो उतना ही एहसास मरूबियत के बोझ तले दबा हुआ है। आज तसव्वुर भी नहीं किया जा सकता कि हम तरक्की याफ्ता कौमों के बगैर भी हुकूमत कर सकते हैं और ये सोचा तक नहीं जा सकता कि उनकी दोस्ती के बगैर भी हमारा निज़ाम हुकूमत चल सकता है। इस्लामी ममालिक जो पसमानदा और तरक्की पजीर हैं, महज आलमी ताकतों के रहम करम पर जीने के आदी हो गए हैं। अवाम के टैक्स के पैसों से करोड़ों रुपए खर्च करके आला पैमाने पर सफारत खानों का तकल्लुफ किया जाता है। लाखों के खर्च से अमरा वज़रा के यूरोप के दौरे होते हैं, वफद पर वफद भेजे जाते हैं। इन मगरबी कुव्वतों के सरबराहों और नुमाइंदों को तशरीफ़ आवरी की दावतें दी जाती हैं। उस पर बड़ी फराग दिली से कौमी सरमाया सर्फ किया जाता है ताकि कहीं वो शयातीन इनसे नाराज ना हो जाएं। ये सारे पापड़ इसलिए बेले जाते हैं कि आलमी ताकतें हमारे सियासतदानों से खुश रहें, ताकि उनसे दोस्ताना रवाबित कायम रहें और आड़े वक्त में उनसे मदद तलब की जा सके। गोया आलम इस्लाम और उनके सरबराहों के नज़दीक ये बात तय हो चुकी है कि अमेरिका, रूस, बरतानिया, फ्रांस और चीन की नजर इनायत जब तक हमारी शामिल हाल ना हो, न हम इज्जत और आबरू के साथ जिंदा रह सकते हैं, न अपने मसाइल हल कर सकते हैं, न तरक्की कर सकते हैं। बस इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। अगर ये दोस्ती बराबरी की दोस्ती की हद तक रहती तो भी एक बात थी। आफत तो यह है कि हम खुद एतमादी की वस्फ से यकसर महरूम होकर निहायत घटिया किस्म की गुलामाना ज़हनियत में मुब्तला हैं। गोया हमारे पास नजरी और फिक्री सरमाया कुछ नहीं। हम बात बात पर मगरिब की तलकीद करते हैं, बात बात पर उनके हवाले देते हैं और ज़िंदगी के एक एक खदो खाल को उनके नक्शों पर ढालना चाहते हैं। कानून हो तो उनका, तहजीब हो तो उनकी, माशरा हो तो उनके जैसा, बोल चाल और लबो लहजा हो तो उन जैसा, निशस्त बर्खास्त हो तो उनके तरस पर, खून तो नूश हो तो उनके ढबकी, लिबास की तलाश खराश हो तो उनसे पूछकर, सियासत हो तो उनसे सीख कर, मईशत हो तो उनसे मांग कर। गरज के ज़िंदगी का वो कौन सा शोबा है जिसमें हमारी गुलामाना ज़हनियत और अंधी तलकीद कार्य फरमा नहीं। अपने घर में खुदा का दिया सब कुछ है, मगर आलम इस्लाम के सियासतदानों के हिस्स और भीख मांगने की आदत का क्या किया जाए कि उन बददीन, बेखुदा और बेतहजीब कौमों से इमदाद पर इमदाद और कर्ज पर कर्ज लेकर हमारी आवाम को मफलूज करके रख दिया है। वो बार बार हमारे हुक्मरानों को अपने दरवाजों से धुतकारते हैं और मौका बेमौका इमदाद और कर्ज बंद कर देने का ऐलान भी करते हैं, लेकिन हमारे हुक्मरान हैं कि इसके बावजूद भी सदाए फकीराना लगाना जरूरी समझते हैं। अगर एक दरवाजे से धक्का मिल जाए तो दूसरे दरवाजे पर हाजिर हो जाते हैं, क्योंकि उसूल ये तय हो गया है कि तरक्की पजीर कौमें तरक्की याफ्ता कौमों की खैरात के बगैर शाराह तरक्की पर गामज़िन नहीं हो सकती। मगर ये उसूल तय करते वक्त हम ये भूल जाते हैं कि ये कौमें जो आज तरक्की याफ्ता कहलाती हैं, ये किसकी खैरात पर पल कर तरक्की याफ्ता हुई हैं और किससे कर्ज लेकर इन्होंने अपने तरक्याती मंसूबों को पाया तक पहुंचाया। न हमें ये बात याद रहती कि जब हम जिंदा कौम थे तो किससे इमदाद लेकर हमने अक़वाम आलम को फतेह किया था। हमारी आज की इसी गुलामाना फिक्र और तर्ज अमल का नतीजा ये है कि आज पूरा आलम इस्लाम दौलत की रेल पेल के बावजूद मुआशी बहरान का शिकार है। हमारे कारखाने मईशत के बटन पर उन यूरोपी ताकतों का हाथ है, वो जब चाहते हैं उस बटन को दबा देते हैं और हमारी मईशत का पहिया वहीं जाम होकर रह जाता है। हमारे सियासतदान सियासी महाज पर भी नहीं, मगरबी ताकतों के हाथ का खिलौना है। बात बात पर अक़वाम मुत्तहिदा का दरवाज़ा खटखटाना फर्ज समझते हैं। हिंदो पाक का झगड़ा हो या बहरीन और खलीज का, फ़लस्तीन का मसला हो या कब्रिस का, बैतुल मुक़द्दस का अलमिया हो या नहर सुएज़ का, कश्मीर का तनाज़ा हो या इसराइल का, हर मसले में हमारे सियासतदानों की कामयाब सियासत यह है कि वो इसकी रिपोर्ट अक़वाम मुत्तहिदा के थाने में दर्ज कराएं। अगर इन तरक्की याफ्ता कौमों में अपनी मफादात से हटकर खालिस इंसानी बुनियादों पर आलमी मसाइल हल करने का जज्बा होता, तब भी हमारे इस सियासी कारनामे के लिए कोई वजह जवाज़ होती।
مگر بار بار کے تجربوں نے یہ ثابت کر دیا ہے کہ یہ منافق جن کو مادی ترقی نے اقوام عالم کا چودھری بنا دیا، اور یہ کفن چور جنہوں نے مظلوم اور پسماندہ قوموں کے کفن چھین کر اپنی معیشت کا جامہ تیار کیا ہے۔ مسلمانوں کو آپس میں لڑانا اور عالم اسلام میں نفرت و بیزاری کے کانٹے بونا ان شیاطین کا مستقل وتیرہ ہے۔ اقوام متحدہ کا ادارہ جب سے وجود میں آیا ہے، اس نے عالم اسلام کے ایک بھی مسئلے کو حل نہیں کیا، بلکہ اس میں نئی گروہوں کا اضافہ کیا ہے۔ اقوام متحدہ میں جو مسئلہ گیا وہ ہمیشہ کے لیے ایسا الجھا کہ اسے سلجھانے سے ہم ہمیشہ کے لیے قاصر ہیں۔ ان تمام حقائق و تجربات کے بعد بھی ہمارے سیاستدان اقوام متحدہ سے چمٹے رہنے کو ضروری سمجھتے ہیں۔ خدا معلوم وہ کون سا سحر سامری ہے جس سے دیکھنے، سننے اور سوچنے کی صلاحیتیں جاتی رہیں، گویا عقلیں مسخ ہیں اور آنکھوں پر پٹیاں بندھی ہیں۔ قرآن کریم کی یہ آیات گویا آج کی صورتحال کے بارے میں ہی نازل ہوئی ہیں۔ اے ایمان والو، اپنے سوا کسی کو صاحب خصوصیت مت بناؤ۔ وہ لوگ تمہارے ساتھ فساد کرنے میں کوئی کسر اٹھا نہیں رکھتے، تمہاری تباہی کی تمنا رکھتے ہیں۔ واقعی بغض ان کے منہ سے ظاہر ہو پڑتا ہے، اور جس قدر ان کے دلوں میں ہے وہ تو بہت کچھ ہے۔ ہم علامات تمہارے سامنے ظاہر کر چکے ہیں اگر تم عقل رکھتے ہو۔ اس قسم کی 20 آیات ہیں جس سے یہ واضح ہوتا ہے کہ مسلمانوں کا کسی کافر پر اعتماد کرنا اس کی پہلی غلطی ہے۔ غرض یہ کہ عالم اسلام اور اس کے سربراہوں پر ظلم و حالی، سراسیمگی اور احساس کمتری کی جو فضا مسلط ہے، اور چند دہائیوں سے ہم جن سیاسی لیڈروں کے بھروسے جی رہے تھے، وہ نہایت ہی بودے، نقمی اور ناکارہ ثابت ہوئے۔ آج عالم اسلام کو خواب غفلت سے بیدار ہو کر انگڑائی لینے کی ضرورت ہے۔ آج وقت کی پکار عالم اسلام سے انقلاب کا مطالبہ کر رہی ہے۔ یقین و ایمان کا انقلاب، تعلق مع اللہ کا انقلاب، ترقی یافتہ مغربی شیطانوں کے مسلط کردہ ظالم نظام کو توڑ پھینکنے کا انقلاب۔ آج ضرورت ہے کہ عالم اسلام کے مسلمان اپنے قلب و ذہن، سیرت و کردار، اخلاق و اعمال، فکر و نظر، جذبات و احساسات اور تدبیر و سیاست کا رخ قبلہ مغرب سے بدل کر پیغام نبوت کی طرف پھیریں، شیطانی قوتوں سے کٹ کر ایک اللہ تعالیٰ کی ذات سے دلوں کا تعلق پیدا کریں۔ عالم اسلام کی کمزوری کا سبب یہ شیطانی طاقتیں ہیں جو آج ہم پر مسلط ہیں، اور عالم اسلام کی نکیل کو جدھر چاہتی ہیں موڑ دیتی ہیں۔ یہ صرف اس لیے طاقتور ہیں کہ ہم کمزور ہیں، اور ہم اس لیے کمزور ہیں کہ ہمارا اعتبار خالق کائنات کو چھوڑ کر ناکارہ اور کمزور مخلوق پر رہ گیا ہے۔ بخدا اگر اس قوی ذات سے ہمارا تعلق قوی ہو تو ہم آج بھی امریکہ اور روس کا غرور قیصر و کسریٰ کی طرح خاک میں ملا سکتے ہیں۔ ان کے ایٹم، ان کی سائنسی ترقی اور ان کی تمدنی قرفر کی ساری عمارت آج بھی پابند زمین ہو سکتی ہے، مگر اس کے لیے یہ ضروری ہے کہ ہم خدا تعالیٰ کی خاطر اپنی دنیاوی خواہشات کو ترک کر دیں۔ غرض کہ اگر مسلمانوں کا ایمان پختہ اور مضبوط ہو، حق تعالیٰ سے ان کا تعلق صحیح ہو، اس کی ذات پر کامل بھروسہ اور یقین ہو، طاغوتی طاقتوں سے بیزار ہو کر وہ اپنے وسائل پر انحصار کریں اور کلمہ اسلام کی سربلندی کے لیے ہر قسم کی قربانی دینے کے لیے تیار ہو جائیں، تو حق تعالیٰ کا وعدہ یقیناً پورا ہوگا۔ اللہ پاک کا ارشاد ہے، اور ہمارے ذمے ہے مومنوں کی مدد کرنا، اور تم ہی اونچے رہو گے بشرط یہ کہ تم مومن ہو، اور مومنوں کو مدد تو صرف اللہ کی طرف سے ہی ملتی ہے۔ اگر مسلمان ان ارشادات ربانی کو سینے سے لگائیں، دنیاوی زندگی کو ترک کر کے توبہ کا راستہ اختیار کریں، تو یقیناً خدا کی طرف سے ہم پر رحمتیں نازل ہوں گی۔